मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। रोशन डे खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। खबरनामे का आगाज़ करते हैं हदीस मुबारक से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत बड़े कबीरा गुनाहों में से एक ये है कि आदमी अपने वालिदैन पर लानत करे। दरियाफ्त किया गया कि कोई अपने वालिदैन पर किस तरह लानत करता है? फरमाया कि आदमी दूसरे के वालिद को गाली देता है तो वो उसके बाप और उसकी माँ को गाली देता है। आगाज़ करने से पहले नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। गरीबजनों को फुड्डू पट्टर जात की फरोख्ती सीएम केसीआर से ही मुमकिन। बारमुंडा इलाके के मानाला देहात को टाड़ने में कई तरक्याती कामों का रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी ने रखा संकेत। रियासत में जारी तरक्याती स्कीमात की किसी दूसरी रियासत में नजर नहीं मिलती। सदुलम देहात में कई तरक्याती कामों का आरटीसी चेयरमैन व रूरल एमएलए बालरेड्डी गोवर्धन ने किया इफ्तिताह। आजमन हल्के में मिले पीयूसी कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी का तूफानी दौरा। मागरुल मंडल के मुकाम पर इनेकाद अमल में लाए गए इजलास में जिले बीआरएस सदर आजमन एमएलए जीवन रेड्डी ने खवातीन में बदकमर साड़ियों की तहरीर। निजामाबाद तलबन एमएलए बिगाला गणेश गुप्ता ने शहर में कई तरक्याती कामों का संगे बुनियाद रखा। वो जदीद नेहरू पार्क का किया इफ्तिताह। वो महकमे अखलाती बहबूद की जानिब से सिलाई मशीनों की अपोजिशन कायदीन सीएम केसीआर के फलाई फंड से इस्तिफादा करते हुए सीएम केसीआर पर तनकीद करना जेब नहीं देता। नवी पेट में तूफानी दौरा करते हुए कई तरक्याती कामों का बोधन एमएलए शकील आमिर ने रखा संगे बुनियाद। तेलंगाना अखलाती कमीशन चेयरमैन तारिक अंसारी की सदारत में कमीशन के इजलास का इनेकाद। मुख्तलिफ मुकदमात की गई समाअत। अब बढ़ते खबरों की तफसीली जानिब। तेलंगाना अखलाती कमीशन चेयरमैन तारिक अंसारी की सदारत में कमीशन के इजलास का इनेकाद। मुख्तलिफ मुकदमात की गई समाअत। आज तेलंगाना अखलाती कमीशन चेयरमैन तारिक अंसारी ने तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला से आने वाली शिकायत व मुकदमात की समाअत की और मुख्तलिफ अहदेदारों को तलब करते हुए वजाहत तलब की। और आज इन्होंने ख्वाजा रौनकुद्दीन जो एमपीडीओ करीमनगर में मुलाजिम थे, इनकी शिकायत पर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर करीमनगर को तलब करते हुए इनकी शिकायत व इनके प्रमोशन के मामले को हल करने पर वजाहत तलब की। इसी तरह मोहम्मद शकील पाशा जो एक सर्विसमैन है और इन्हें 1989 में सरकार की जानिब से जमीन फ्राहम की गई, लेकिन अभी तक एनओसी ना देने पर वनापर्ती के आरडीओ को तलब करते हुए वजाहत तलब की गई। इसी तरह एक तालिबा जिनका एमएससी मुकम्मल हो चुका है लेकिन कॉलेज में मेस चार्जेस महकमे अखलाती बहबूद की जानिब से वक्त पर अदा न करने के सबब कॉलेज इंतजामिया ने इनके इंसदाद जारी नहीं किए, जिस पर इन्होंने तालिबा की शिकायत पर DMWO को तलब करते हुए वजाहत जारी करने के अहकामात जारी किए और अवाम से अपील की कि वह अखलाती कमीशन की खिदमात से इस्तिफादा हासिल करे। शहर निजामाबाद के खालबर नेहरू पार्क का अर्बन रुकन असम्बली बिगाला गणेश गुप्ता ने किया इफ्तिताह। जदीद तामीरशुदा नेहरू पार्क को देखकर अवाम पुरमसरत। शहर निजामाबाद का नेहरू पार्क शहर के खल्ब के मानिंद है और इसकी रौनक और भी दोबाला हो गई जब अर्बन रुकन असम्बली बिगाला गणेश गुप्ता ने अपने ज़ाती दिलचस्पी लेते हुए इसकी तामीर नौ करवाई और इसे नया रंग व नक्श दिया। वाज़ेह है कि हर ईद व त्यौहार में ये चौराहा अपना अलग मुकाम रखता है और यहीं से कहीं जुलूस व रैलियाँ निकाली जाती है। और गुज़िश्ता शब अर्बन रुकन असम्बली बिगाला गणेश गुप्ता की जानिब से जदीद नेहरू पार्क के शानदार पैमाने पर इफ्तिताह किया गया, जिसमें कसीर तादाद में आम अवाम ने शिरकत करते हुए इनसे इजहार तशक्कुर पेश किया। इस तकरीब में सीनियर बीआरएस कॉर्पोरेटर इब्न खुद्दूस, बबलू खान, साबिक़ रेडको चेयरमैन एस अलीम, अखलाती सेल सदर इमरान शहजाद व दीगर मौजूद थे। अर्बन रुकन असम्बली बिगाला गणेश गुप्ता के हाथों अखलाती खवातीन में महकमे अखलाती बहबूद की जानिब से फ्राहम करदा सिलाई मशीनों की तकसीम, अवाम में खुशी की लहर। आज अर्बन रुकन असम्बली बिगाला गणेश गुप्ता के हाथों शहर निजामाबाद के इस्तिफादा कुंदगान में महकमे अखलाती बहबूद के तहत मंजूर करदा सिलाई मशीनों की तकसीम अमल में लाई गई। इस तकरीब में
ان کے ہمراہ میاں نیتو کرن، ڈپٹی میئر ادریس خان، ضلع صدر مجلس اتحاد المسلمین محمد شیخ الفاضل موجود تھے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ BRS حکومت اقلیتی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوشاں ہے، اسی لیے کئی اقلیتی عوام کو تعلیم فراہم کرنے کے لیے اقلیتی اقامتی اسکولز کا قیام عمل میں لایا گیا اور روزگار کی فراہمی کے لیے لونز فراہم کیے گئے اور اب خواتین کو خود مختار بنانے کے لیے سلائی مشین فراہم کی جا رہی ہیں۔ اس تقریب میں سابقہ TS ریڈکو چیئرمین NSC علیم، اقلیتی سیل صدر عمران شہزاد و دیگر قائدین موجود تھے۔ مکہ مکرمہ میں عمرہ و حاجیوں کی خدمات میں مصروف شہر نظام آباد کا نوجوان NRI فرحان اپنی ملازمت کے باوجود نظام آباد سے آنے والے حاجیوں کی خدمات کے لیے ہر وقت تیار۔ NRI فرحان پر خصوصی رپورٹ۔ شہر نظام آباد کے علاقے لائن گلی کا رہنے والا نوجوان جو ملازمت کے غرض سے فی الحال مکہ مکرمہ کے مستقر میں ایک کمپنی میں ملازمت کر رہا ہے، لیکن جب بھی کوئی نظام آباد کا شخص عمرہ یا حج کے لیے مکہ مکرمہ پہنچتا ہے تب ہی اپنی تمام مصروفیات کو ترک کرتے ہوئے وہاں ان کی مدد و خدمت کے لیے پہنچ جاتا ہے اور ان کو مقامی حالات سے واقف کرواتے ہوئے ان کی مدد فراہم کرتا ہے، وہ بھی بنا کسی غرض کے۔ اور اس نوجوان کو آج کل ہر کوئی NRI فرحان کے نام سے موسوم کیا جا رہا ہے۔ اس نوجوان کی جانب سے یہ خدمات گزشتہ کئی سالوں سے جاری ہے اور NRI فرحان کی جانب سے جو خدمات کی جا رہی ہیں وہ اپنے آپ میں کافی اہمیت کی حامل ہے اور نئے ملک میں اپنے مقامی شہری سے ملاقات و مدد، وہ بھی اپنے مصروف ترین اوقات میں سے وقت نکالنا ایک اہم خدمات ہے جس کا کئی جماعتوں نے اعتراف کیا ہے۔ نظام آباد میں 7 اکتوبر کو ہونے والے عظیم الشان جلسے عام بعنوان سیرت النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و نعتیہ مشاعرے کے پوسٹرز کی جمیعۃ علماء منڈل آرمور کے دفتر پر رسمی اجرائی تقریب۔ آج بتاریخ 4 اکتوبر 2023 بروز بدھ بعد نماز عشاء و مقام دفتر جمیعۃ علماء منڈل آرمور پر صدر جمیعۃ علماء منڈل آرمور حافظ شیخ ابراہیم صاحب کی نگرانی میں ایک رسمی اجرا تقریب عمل میں لائے گی۔ جیسا کہ آپ تمام حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ 7 اکتوبر بروز ہفتہ بمقام نالج پارک اسکول بودھن روڈ پر جمیعۃ علماء ضلع نظام آباد کے زیر اہتمام ایک عظیم الشان جلسے عام بعنوان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و نعتیہ مشاعرہ زیر صدارت حافظ محمد لئی خان صاحب صدر جمیعۃ علماء ہند ضلع نظام آباد کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جس میں ملک کے مشہور معروف شاعر مولانا طارق جمیل صاحب، خروج UP مفتی شاہ نواز ناصر صاحب و دیگر شعراء کرام بھی اپنا کلام سنائیں گے، جس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے ملک کے مایہ ناز شخصیت نواز صاحب شیخ السلام حضرت مولانا سید ارشد رشیدی صاحب صدر جمیعۃ علماء ہند اتر پردیش اور مفتی محمود قاسمی صاحب جنرل سیکریٹری جمیعۃ علماء تلنگانہ و آندھرا پردیش تشریف لائیں گے۔ اس اجلاس کی سرپرستی حضرت مولانا نور الحق صاحب قریشی دامت برکاتہم علیہ فرمائیں گے۔ حافظ شیخ ابراہیم صاحب صدر جمیعۃ علماء منڈل آرمور سے اور ضلع نظام آباد کی تمام ہی عوام الناس سے دوست احباب کے ساتھ اس اجلاس میں شرکت کی ادباً گزارش ہے۔ اسی طرح اس رسمی اجرا تقریب کے موقع پر حافظ سید کاشف کامران صاحب، آرگنائزر سیکریٹری جناب رضوان صاحب، معاون خازن جناب یوسف صاحب، کلاسک واٹر خازن حافظ حبیب صاحب، معزز رکن کے علاوہ جمیعۃ علماء منڈل آرمور کے اراکین حافظ فرحان صاحب، محمد شہباز صاحب، محمد فیروز صاحب، محمد شعیب صاحب، محمد صادق صاحب، محمد عمران صاحب بھی موجود تھے۔ آج جمیعۃ علماء ہند آفس پر ضلع نظام آباد جمیعۃ علماء ہند آرمور ضلع نظام آباد کی جانب سے ایک عظیم الشان جلسے عام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و نعتیہ مشاعرہ بتاریخ 7 اکتوبر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام نالج پارک انٹرنیشنل اسکول بودھن روڈ نظام آباد منعقد ہونے جا رہا ہے۔ اس جلسے کی صدارت عالی جناب حافظ محمد لئی احمد خان صاحب صدر جمیعۃ علماء نظام آباد کریں گے اور مہمان خصوصی نواسہ شیخ الاسلام حضرت مولانا سید ارشد رشیدی صاحب دامت برکاتہم صدر جمیعۃ علماء اتر پردیش تشریف لا رہے ہیں۔ ان کے علاوہ ہندوستان کے مشہور و معروف شعراء کرام بھی تشریف لا رہے ہیں، جس میں مفتی طارق جمیل صاحب قاسمی اور مفتی شاہ نواز ناصر قاسمی صاحب، ان کے علاوہ بہت سے علماء کرام بھی تشریف لا رہے ہیں اور ہمارے تلنگانہ و آندھرا کے جنرل سیکریٹری مفتی محمود زبیر صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں۔ آپ تمام ہی عوام الناس سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس سیرت النبی و نعتیہ مشاعرہ میں کامیاب کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ شرکت فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدر مجلس اسد الدین اویسی کی تصویر کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے پر کانگریس قائد پر مجلس قائدین کی جانب سے محکمہ پولیس میں شکایت درج۔
مجلس اتحاد المسلمین آرمور یونٹ کی جانب سے صدر مجلس آرمور و انچارج کونسلر محمد ظہیر علی کی نگرانی میں ایک وفد نے آرمور پولیس اسٹیشن میں ایک شکایت درج کروائی گئی اور سخت قانونی کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ صدر مجلس محمد ظہیر علی نے کہا کہ ایک کانگریس پارٹی ورکر سید اویس نے جناب بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین وہ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کی تصویر کو چھیڑ چھاڑ کرتے ہوئے ان کی امیج کو خراب کرنے کی کوشش کی اور ہماری مجلس پارٹی کو نقصان اور قائدین کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ سلسلہ 1 سال سے جاری ہے۔ ہم نے انہیں کئی بار سمجھانے کی کوشش بھی کی لیکن وہ بے حد غلط حرکتوں سے باز نہیں آئے۔ پھر وہ سوشل میڈیا پر فوٹو ڈال کر وائرل کی وہ فوٹو کاپی کے ساتھ پولیس اسٹیشن میں ایک تحریری شکایت درج کی جس پر SHO سریش بابو نے فوری طور پر ایکٹ IPC 153A 505 سیکشن 2 کے تحت FIR 465/2023 درج کیا۔ انہوں نے کانگریس قائدین کو خبردار کیا کہ اگر وہ غیر ضروری مجلس اتحاد المسلمین کے قائدین کی تصاویر اور غلط بیان بازی کرتے ہوئے چھیڑنے کی کوشش نہ کرے ورنہ مجلس اتحاد المسلمین کے قائدین خاموش نہیں رہیں گے، وہ قانونی طور پر کارروائی کریں گے۔ فی الوقت ریاست تلنگانہ میں کانگریس پارٹی کمزور ہو چکی ہے۔ اگر تم کو بات کرنا ہے تو ڈیولپمنٹ پر بات کرو اور عوام کے لیے کام کرے۔ جناب بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کی ہدایت پر ہم عوام کے درمیان رہتے ہوئے کام انجام دیتے ہیں۔ ہماری پہچان ہمارا کام ہی ہے۔ مجلس کی تاریخ رہی ہے کہ جہاں کہیں پر مسلمانوں، دلتوں اور پچھڑے طبقات کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے تو ہر وقت آواز بلند کرتی ہے اور مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس قائدین حد میں رہے ورنہ خامیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اس موقع پر محمد نظام الدین، سمیر بلالہ، متین سلمان، دوسرے نوجوان شریک تھے۔ آج ہم لوگ یہاں پر آرمور پولیس اسٹیشن میں موجود ہیں اور کل جو ہے کانگریس پارٹی کے ایک ورکر کی جانب سے صدر مجلس بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کی فوٹو کو مارفنگ کر کے ان کی امیج کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی اور یہ سلسلہ لگاتار 1 سال سے جاری ہے اور مجلس اتحاد المسلمین کے تمام ہی ورکرز غصے میں ہیں اور 1 سال سے اس کو سمجھانے کے باوجود بھی بار بار جو ہے ایسی فوٹوز کو مارفنگ کر کے مجلس اتحاد المسلمین اور مجلس کے جو لیڈرز ہیں ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کے امیج کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے کی بےہودہ تصویر کو بنا کر یہ وائرل کیا جا رہا ہے۔ کئی بار اس جو کانگریس کا یہ جو ورکر ہے اس کو سمجھایا گیا لیکن پھر بھی بار بار جو ہے یہ اسی طریقے کی حرکت کر رہا تھا۔ اس لیے مجلس اتحاد المسلمین آرمور کی جانب سے ایک پولیس اسٹیشن کے اندر ایک کمپلینٹ کی گئی جس کی FIR آج کیس بک ہو چکا ہے اور جس کی FIR کاپی یہ ہے۔ تو ہمارا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کانگریس پارٹی والے اگر آپ کے اندر دم ہے، دم خم اگر تمہارے اندر ہے تو تم ڈیولپمنٹ کی بنیاد پر الیکشن لڑو، ڈیولپمنٹ کی بنیاد پر بات کرو اور جیت کر آؤ، لیکن ہر بات میں اسد الدین اویسی، اکبر الدین اویسی کے اوپر الزامات اور ان کی فوٹوز کو یہ لوگ جو ہے مارفنگ کر کے فیس بک واٹس ایپ کے اندر لگا رہے ہیں۔ ہم لوگ کئی دنوں سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کانگریس پارٹی کے اندر آرمور میں 2 ورکر نہیں ہیں، ان کے پاس ایک کاؤنسلر نہیں ہے۔ ایک کاؤنسلر جیتا تو وہ کاؤنسلر کو بھی تم نہیں بچا سکے، تم تو جیت کے تمہارا کاؤنسلر جو ہے TRS کے اندر چلا گیا، تمہارے پاس ایک کاؤنسلر نہیں ہے۔ تم لوگ جو ہے بار بار اپنی خامیوں کو گنانے کے بجائے جو ہے مجلس اتحاد المسلمین ویسا، اسد الدین اویسی ایسا، اسد الدین اویسی ایسا اور ان کے فوٹوز کو مارفنگ کر کے بار بار کانگریس کے لیڈرز لگا رہے ہیں۔ ہم بولنا چاہ رہے ہیں کہ ہم خاموش ہیں، اس کا مطلب ہم کمزور نہیں ہیں، ہم خاموش ہیں۔ اگر ہماری زبان کو اگر کھلیں گے تو ہم بہت کچھ بول سکتے، کیونکہ ہم صدر مجلس کی ہدایت پر CM KCR کی جمہوری حکمرانی و ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی کی حرکاتی خدمات سے متاثر ہو کر مختلف پارٹیوں سے تعلق رکھنے والے قائدین نے BRS پارٹی میں کی شمولیت حاصل۔ تلنگانہ حکومت کے برسر اقتدار پر آنے کے بعد ریاستی وزیر اعلیٰ کلوکنٹلا چندر شیکھر راؤ کی کامیاب ترین قیادت اور ریاستی وزیر امارت و شورا ویملا پرشانت ریڈی کی حرکاتی خدمات سے متاثر ہو گئے۔ ارگٹلا کی کانگریس اقلیتی برادران کے علاوہ بھیمگل منڈل سے تعلق رکھنے والے BJP کے قائدین نے BRS پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والوں کو ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی نے پارٹی کا گلابی کھنڈوا پہناتے ہوئے خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل عمل میں لانے کے بعد تلنگانہ حکومت ریاست کے موضوعات کی ترقی اور دیگر درپیش مسائل کے یکسوئی کے لیے ملک ہندوستان میں منفرد اسکیمات کو روبے عمل میں لانے کا اعزاز حاصل ہوا ہے، کیونکہ
हुकूमत देहाती अवाम की तरक्की और इनकी सहूलतों की फराहमी के लिए पूरी तरह मुतहरिक और ऐसे मुनफरिद स्कीमात को रूबे अमल में ला रही जिसकी किसी दूसरी रियासत में नज़ीर नहीं मिलती। वज़ीर आला KCR की कामयाब दूरअंदेशी की वजह से तमाम तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम को मुख्तलिफ फलाही स्कीमात के तहत फैज़याब किया जाना है और इसी तरह से TRS हुकूमत ने अपने इक़्तिदार के दौरान तेलंगाना रियासत में वो तरक्याती फलाही इक़दामात किए हैं और जिन स्कीमात को रूबे अमल में लाया है वो हिंदुस्तान की दीगर रियासतें इन स्कीमात को रूबे अमल में ला रही हैं और वज़ीर आला KCR ने अपने इब्तिदा से ही अवाम की फलाह व बहबूद के लिए शब रोज़ मुतहरिक होकर वो इक़दामात किए हैं और साबित कर रहे हैं ना सिर्फ तेलंगाना रियासत को तरक्की की बुलंदियों पर पहुँचाया है बल्कि इलाके के अवाम को भी हर मुमकिन तौर पर सहूलतों की फराहमी करते हुए हिंदुस्तान भर में नंबर 1 पोजीशन हासिल करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में BRS पार्टी के कायदीन, कारकुनान, अवामी नुमाइंदे दीगर मौजूद थे। सिख कम्युनिटी हॉल तामीरी कामों से मुताल्लिक़ अराज़ी पर अर्बन MLA बीगाला गणेश गुप्ता ने रखा संग बुनियाद। निज़ामुबाद अर्बन रुकन असम्बली बीगाला गणेश गुप्ता ने शहर के गाजुलपेट गुरुद्वारा के करीब सिख कम्युनिटी हॉल की तामीरी कामों से मुताल्लिक़ अराज़ी पर संग बुनियाद रखा। इस मौके पर इन्होंने अवाम से कहा कि KCR हुकूमत के दौर इक़्तिदार में मुख्तलिफ बिरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले संगम भवन की तामीर के लिए फंड्स की मंजूरी अमल में लाने का सहरा CM KCR के सर जाने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में निज़ामुबाद मियां नीतू किरण शेखर, सुरजीत सिंह ठाकुर, सुदम रविचंद्र, सत्य प्रकाश, बी रघुविंदर, साबिक़ा कॉर्पोरेशन मेंबर रिंकी कटोर, दिलराज सिंह, दर्शन सिंह, मलकाई महेंदर, भूपाला भाजना व दीगर ने शिरकत की। निज़ामुबाद में प्रेस क्लब व स्पोर्ट्स ग्राउंड की तामीरी कामों से मुताल्लिक़ अराज़ी पर अर्बन MLA बीगाला गणेश गुप्ता ने रखा संग बुनियाद। निज़ामुबाद अर्बन रुकन असम्बली बीगाला गणेश गुप्ता ने शहर के अलामा गोटे में नए प्रेस क्लब भवन और स्पोर्ट्स ग्राउंड की तामीरी कामों से मुताल्लिक़ अराज़ी पर संग बुनियाद रखते हुए तरक्याती कामों का इफ्तिताह अमल में लाया। इस मौके पर इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि तेलंगाना हुकूमत के दौर इक़्तिदार में CM KCR की कामयाब क़यादत में प्रेस क्लब के 1 करोड़ रुपए फंड्स की मंजूरी अमल में लाते हुए स्पोर्ट्स ग्राउंड की तरक्की के लिए 3 करोड़ रुपए फंड्स की मंजूरी अमल में लाने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में निज़ामुबाद मियां नीतू किरण, सुरजीत सिंह ठाकुर, सुदम रविचंद्र, सत्य प्रकाश, प्रेस क्लब के सदर व सेक्रेटरी B शेखर, राजा लिंगा व प्रेस क्लब के खजांची संदीप ने शिरकत की। మీరు నిర్ణయం తీసుకోండి, మారిస్తే మాత్రం కట్టించేటటువంటి బాధ్యత నాది అని చెప్తే ఆ రోజు కూడా సోదరుడు శేఖర్ ఒక మాట అన్నాడు, అన్న మీరు గ్యారంటీ తీసుకుంటే మాత్రమే మేము ఇక్కడ నుంచి షిఫ్ట్ చేస్తామని చెప్పేసి. అంటే మీ నమ్మకానికి నాకు ధన్యవాదాలు, ఎందుకంటే ఆ నమ్మకంతో ఉన్నారు కాబట్టి. మీరు 50 లక్షల రూపాయలు అంటే ఒక 10 అటు ఇటు అయినా పర్వాలేదని చెప్పినా, కానీ ఎస్టిమేషన్ వేసిన తర్వాత కొంత ఎక్కువ వచ్చింది. మళ్ళీ ఇంకా ఏమైనా కావాలంటే మనం చేసుకోవచ్చు అని చెప్పేసి వేరేది ఉంటే ఫండ్ అది క్యాన్సిల్ చేసి నేను ప్రెస్ క్లబ్ సోదరులకే ప్రిఫరెన్స్ ఇవ్వాలనేటటువంటి ఉద్దేశంతో ₹1 కోటి మనం క్యాన్సిల్ చేసాం, ఈరోజు గుంపు చేసినాం. నేను ఈరోజు మీకు మాటిస్తున్నా, ఈ నిలబడ్డటువంటి మన ప్రెస్ క్లబ్ ఏదైతే ఉందో ఇంతకంటే 4 రెట్లు అందంగా తీర్చిదిద్దేటటువంటి బాధ్యత. जिले कामरेड्डी बिचकुंदा मंडल के मुकाम पर वाक़ मुनूरकापुर संगम में बदकमा साड़ियों की जुकल रुकन असम्बली हनुमान शिंदे के हाथों ख़वातीन में तक़सीम उम्र में लाई गई। जिले कामरेड्डी बिचकुंदा मंडल के मुकाम पर वाक़ गोपनपल्ली देहात में नौ तामीर शुदा ग्राम पंचायत भवन का इफ्तिताह अमल में लाने वाले जुकल रुकन असम्बली हनुमान शिंदे ने बिचकुंदा मंडल के SC कम्युनिटी हॉल वो मुनूरकापुर संगम में तेलंगाना हुकूमत की जानिब से मंजूर शुदा कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक चेकों की तकसीम अमल में लाने के बाद KCR तोहफे के तौर पर ख़वातीन में बदकमा साड़ियों की तकसीम अमल में लाई। इस मौके पर इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि रियासत तेलंगाना का क़याम अमल में लाने के बाद रियासती वज़ीर आला KCR की कामयाब दूरअंदेशी की वजह से मुख्तलिफ बिरादरी तबक़े से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम की तरक्की के लिए कई मुनफरिद स्कीमात को न सिर्फ रूबे अमल में लाए जा रहे हैं बल्कि इन स्कीमात के समरात को हक़ीक़ी मुस्तहिक़ीन तक फ़ायदा पहुँचाने के मकसद के तहत ज़िम्मेदार अहदेदारान को मुतहरिक करते हुए बिला लिहाज मज़हब व मिलत तमाम तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम को फ़ायदा पहुँचाया जा रहा है। रियासती वज़ीर आला KCR रियासत तेलंगाना की तरक्की फलाह बहबूद के लिए मुसलसल खिदमात अंजाम दे रहे, जिसकी वजह से रियासत तेलंगाना सुनहरे तेलंगाना में तब्दील हो गया है और इसी तरह से तेलंगाना हुकूमत की जानिब से मुतारफ़ करदा स्कीमात तमाम तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम के लिए काफ़ी कारआमद है। इन्होंने कहा कि जुकल हल्के के लिए 24 ब्रिज की मंजूरी अमल में लाने का इजहार किया। अभिवृद्धि అంటే కలివాడి, అభివృద్ధి అంటే వినాయక నగర్, అభివృద్ధి అంటే గంగాస్థానం, అభివృద్ధి అంటే సుభాష్ నగర్ గిడే ఉంటుంది తప్ప బండి రోడ్ కూడా తొలి కూడా చూడకపో. ఈ రోజు మీరు హైదరాబాద్ రోడ్ వేయడం ముందు, ఆరుమూరు రోడ్ వేయడం ముందు, బోధన్ రోడ్ వేయడం ముందు
అంతే అందంగా మన వర్ణి రోడ్డు కూడా తీర్చిదిద్దినాం. मेंढोरा मंडल के मुकाम पर अवामी नुमाइंदों के हाथों नौजवानों को खेलों की चीजें व केसीआर तोहफे के तहत खवातीन में बदकमा साड़ियों की तकसीम अमल में लाई गई। मेंढोरा मंडल के मुकाम पर अवामी नुमाइंदों ने तेलंगाना हुकूमत की जानिब से फ्राहम किए जाने वाले केसीआर तोहफे के तहत खवातीन में बदकमा साड़ियों की तकसीम अमल में लाते हुए नौजवानों को खेलों की चीज़ों की फ्राहमी अमल में लाई गई। इस मौके पर इन्होंने मुखातिब करते हुए कहा कि सीएम केसीआर के दौर इख्तिदार में ज़ात पात का भेदभाव किए बगैर तमाम तबके के अवाम के साथ इकसा बर्ताव करते हुए रियासती हुकूमत की जानिब से नाफिज करदा फलाह स्कीमात को तमाम तबका से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम को रास्त तौर पर फैज़याब किया जा रहा है। आज इसी मकसद के तहत नौजवानों को खेलों में बेहतरीन मुस्तक़बिल फ्राहम करने के लिए खेलों की चीज़ों की फ्राहमी अमल में लाई गई है और तेलंगाना का सबसे बड़ा त्यौहार बदकमा के मौके पर केसीआर तोहफे के तौर पर खवातीन में बदकमा साड़ियों की फ्राहमी अमल में लाने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में सुकन्या कमलाकर एमपीडीओ श्रीनिवास ने शिरकत की। बोधन रुकन असम्बली शेख आमिर के हाथों खवातीन में बदकमा साड़ियों की तकसीम अमल में लाई गई। बोधन शहर में मुकामी रुकन असम्बली शेख आमिर ने खवातीन को तोहफे के तौर पर बदकमा साड़ियों की तकसीम अमल में लाई। इस मौके पर इन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत के बरसर इख्तिदार पर आने के बाद रियासती वज़ीर आला केसीआर की कामयाब तरीन क़ियादत में तमाम तबका से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम के त्यौहारों की खुशियों को दोबाला करने के मकसद के तहत मलबूसात की फ्राहमी अमल में लाई जा रही है और तेलंगाना हुकूमत के दौर इख्तिदार में रूबे अमल में लाए जाने वाले फलाह स्कीमात के समराज से बिला लिहाज मजहब व मिलत तमाम तबके के अवाम को फ़ायदा पहुँचाया जा रहा है। इन्होंने मज़ीद कहा कि बीआरएस हुकूमत ही ने बदकमा त्यौहार को आलमी सतह पर पहचान दी है, जो कि तेलंगाना के सबसे बड़े त्योहारों में से एक है और इसी तरह से सीएम केसीआर की क़यादत में बीआरएस हुकूमत तमाम तबकात की फलाह बहबूद के मकसद के साथ आगे बढ़ने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में बीआरएस पार्टी से वाबस्ता कायदीन, कारकुनान, अवामी नुमाइंदे व दीगर ने शिरकत की। తర్వాత కూడా మంత్రి చేసిండ్రు, ఎమ్మెల్యే చేసిండ్రు, సుదర్శన్ రెడ్డి సార్కి చేసిండ్రా లేదా? 18 సంవత్సరాలు గెలిచిండ్రు, ఎమ్మెల్యే చేసిండ్రు, మంత్రి చేసిండ్రు. మళ్ళీ ఆయన ఇల్లు ఏడున్నది తెలుసా మీకు? చెప్పండి జల్దీ. ఇంతమంది మహిళలు ఉన్నారు కదా, సుదర్శన్ రెడ్డి ఇల్లు ఎక్కడున్నది? ఉన్నదా తెలుసా? ఆడ ఎప్పుడైనా పోయిండ్రా? ఒక గ్లాస్ నీళ్ళు తాగిండ్రా? మళ్ళీ షకీల్ ఇల్లు ఎక్కడున్నది మీకు తెలుసా? తెలుసు కదా? సరే. निजामाबाद पुलिस कमिश्नर वी सत्यनारायण के अहकामात के मुताबिक पुलिस मुलाजमिन की कल्चरल टीम के जेर निगरानी में बालकुंडा पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़ई फंक्शन हॉल में बीडी कमीशन एजेंट वर्कर्स को मुख्तलिफ मौज़ूआत के ताल्लुक से शोर बेदारी अमल में लाई गई। निजामाबाद पुलिस कमिश्नर वी सत्यनारायण के अहकामात के मुताबिक पुलिस मुलाजमिन की कल्चरल टीम ने बालकुंडा पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़ पांडुरंगा फंक्शन हॉल में बीडी कमीशन एजेंट व वर्कर्स को दीगर उमूर के ताल्लुक से शोर बेदारी अमल में लाई। इस मौके पर इन्होंने कहा कि टेक्नोलॉजी में दिन ब दिन इजाफे के साथ साथ इसी सतह पर साइबर क्राइम मुजरिमीन लोगों को अपने जाल में फांसते हुए सख्त मेहनत के जरिए जमा किए गए रकूमात को पलक झपकते ही गायब कर रहे। अवाम खास तौर पर सेलफोन और कंप्यूटर इस्तेमाल करते वक्त मोहतात रहे, खुसूसी तौर पर मोबाइल फोन इस्तेमाल करने वाले नामालूम व अजनबी अफराद की जानिब से भेजे गए मुख्तसर पैगामात पर क्लिक ना करें। अगर क्लिक किया गया तो आपका फ़ोन मुकम्मल तौर पर साइबर क्राइम के कंट्रोल में आ जाएगा। आपके फ़ोन को आने वाले OTP दूसरों के साथ शेयर ना करें, खास तौर पर लॉटरी में पैसा जीतने जैसे पैगामात पर कोई रद्दमल जाहिर ना करते हुए साइबर क्राइम मुजरिमीन की शातिराना हरकत को नाकाम बनाएं। और इसी तरह से तमाम मोटरसाइकिल मालिकान हुकूमत तेलंगाना की जानिब से फ्राहम करदा ट्रैफिक कवायद पर अमल आवरी करते हुए सर पर हेलमेट और गाड़ी से मुताल्लिक़ा दस्तावेज़ात अपने साथ रखकर हुकूमत के साथ ताउन फ्राहम करें। और आजकल के जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में सीसी कैमरे की शदीद ज़रूरत आन पड़ी है, इसलिए हर एक फर्द अपने मकान व दुकान की हिफाजत के लिए सीसी कैमरे नस्ब करें, क्योंकि सीसी कैमरों की वजह से जराइम पेश अफराद जो चोरी की वारदातों में मुलविस अफराद के अलावा अगवा के केस में मुलविस मुल्ज़िमान को आसानी के साथ गिरफ्त में ले सकते हैं। इसी तरह से खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए क़ियाम अमल में लाए गए शीट टीम से इस्तिफ़ादा हासिल करने के लिए फ़ोन नंबर 8712659795 या डायल 100 कर सकते हैं। इन्होंने कहा कि हर शख्स पुरहुजुम जगहों, बस स्टैंड, चौराहों वगैरह पर सीसी कैमरे लगाए। ऐसा करने से जराइम पर काबू पाया जा सकता है। जुर्म के बाद तकलीफ उठाने के बजाय सीसी कैमरे पहले लगवा दे तो जराइम नहीं होंगे, क्योंकि एक सीसी कैमरा 100 पुलिस मुलाजमिन के बराबर होता है। और इसके अलावा खवातीन के
خلاف ہونے والے واقعات کے لیے بھی سی سی کیمرہ کافی کارآمد ہے، اسی لیے منڈل سے متعلقہ موضوعات میں مقیم عوام اپنے اپنے علاقوں کی حفاظت کے لیے سی سی کیمرے کی تنصیب عمل میں لانا نہایت ضروری ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے بعد محکمہ پولیس ریاست میں محفوظ سیکیورٹی کے لیے سخت محنت کر رہی ہے اور محکمہ پولیس میں پہلے کی بنسبت بہت سی تبدیلیاں آئی ہیں اور دوستانہ پولیس کے ذریعے محکمہ پولیس عوام کے ساتھ کام کر رہی ہے اور اس موقع پر نوجوانوں کو منشیات سے دور رکھنے کے لیے کئی مفید مشورے بھی دیے گئے۔ اس پروگرام میں بالکنڈہ پولیس اسٹیشن ASI شنکر، پولیس ملازمین کی کلچرل ٹیم کے علاوہ دیگر نے شرکت کی۔ ضلع انتظامیہ کی طرف سے ضلع ووٹرز کی حتمی فہرست بروز چہارشنبے کو اجرائی عمل میں لائی گئی۔ ضلع کے 6 حلقوں کے حدود میں 13,65,811 ووٹرز کی حتمی فہرست کی اجرائی عمل میں لائی گئی ہے، جس کے تحت ضلع کے 1,549 پولنگ مراکز میں ووٹرز کی فہرست جاری کر دی گئی ہے۔ 6 حلقوں کے حدود میں خواتین کی تعداد زیادہ ہے۔ ضلع سطح کے 6 حلقوں کے حدود میں کل 13,65,811 ووٹرز رہنے کی بنا پر اس میں 7,18,603 خواتین ووٹرز ہیں، جبکہ 6,47,149 مرد ووٹرز موجود ہیں اور 59 افراد کا تعلق صرف تیسرے جنس سے ہونے کا الیکشن ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں نے اظہار کیا۔ گریجنوں کو پڈو پٹا جات کی فراہمی CM KCR سے ہی ممکن ہونے کا ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی نے کیا اظہار۔ بالکنڈہ حلقے کے مانالہ دیہات و ٹانڈے میں مختلف ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد و افتتاح کے علاوہ پڈو پٹا جات کی فراہمی عمل میں لانے والے پروگرام میں ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی نے شرکت کی۔ اس سے قبل مانالہ دیہات کے موضوع سے وابستہ عوام و مانالہ ٹانڈا گرام پنچایت کے عوام کی جانب سے ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی کا شاندار پیمانے پر استقبال کیا گیا۔ وہ راستے سے چلنے کے دوران عوام کی جانب سے ریاستی وزراء پر پھول نچھاور کیے گئے۔ بعد ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی نے ہنومان ٹانڈا گوریا گنڈم روڈ کو 1.12 کروڑ روپے کے مصارف سے سنگ بنیاد رکھا۔ مانالہ ادرنگی روڈ پر تاتما پریش تعمیری کاموں کا 2.20 کروڑ روپے سے سنگ بنیاد رکھا اور اس کے علاوہ منورکا پوپ پٹیل فنکشن ہال میں منعقدہ گریجنوں کو پڈو پٹا جات کی فراہمی عمل میں لانے والے پروگرام میں شرکت کرنے کے بعد ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی نے مختلف طبقات سے تعلق رکھنے والے سنگم بھون کی تعمیر کے لیے منظور ہونے والے فنڈز کی پروسیڈنگ کاپی اس سے متعلق اراکین کو حوالے کی اور اسی طرح سے 20 لاکھ روپے کے مصارف سے نو تعمیر شدہ دیگاوٹ ٹانڈا گرام پنچایت بھون کا افتتاح عمل میں لایا۔ نوی پیٹ منڈل کے مقام پر بودھن MLA شکیل عامر نے طوفانی دورہ کرتے ہوئے کروڑوں روپے مصارف سے تعمیر کردہ کئی ترقیاتی کاموں کا کیا افتتاح۔ نوی پیٹ منڈل کا طوفانی دورہ کرنے والے بودھن رکن اسمبلی شکیل عامر نے منڈل کے ابھنگا پٹنم سوسائٹی گودام کی تعمیری کاموں، مدھیہ پلی میں 3 کروڑ روپے کے مصارف سے روڈ کے تعمیری کاموں کے علاوہ جنت پلی میں نئی GP کا آغاز عمل میں لاتے ہوئے نوی پیٹ میں واقع لائبریری میں زائد کمرے جماعت کی تعمیر سے متعلقہ اراضی پر سنگ بنیاد رکھا اور اسی طرح سے منڈل پریشد دفتر میں نو تعمیر شدہ MPDO دفتر و اجلاس کے لیے استعمال کیے جانے والے کمرے کا آغاز عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر مقامی عوام کی جانب سے عوام کے چہیتے قائد بودھن رکن اسمبلی شکیل عامر کا شاندار پیمانے پر استقبال کیا گیا۔ بعد بودھن رکن اسمبلی شکیل عامر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی وزیر اعلیٰ KCR کی جانب سے فلاحی اسکیمات کے تحت بعض BJP و کانگریس پارٹی سے وابستہ قائدین فنڈز کی منظوری عمل میں لانے کے باوجود بھی CM KCR پر تنقید کرنا زیب نہیں دیتا۔ اس پروگرام میں منڈل سے متعلقہ موضوعات کے سرپنچوں کے علاوہ MPTCs ZPTCs و دیگر نے شرکت کی۔ అనేక సంక్షేమ పథకాలు ఒక మహిళ సర్కార్ దవాఖానా పోవాలా అంటే భయ ఆందోళనతో గురై మళ్ళా వారి యొక్క ఇల్లు కానీ వారి యొక్క బంగారం కానీ తాకట్టు పెట్టి డెలివరీ చేసే పరిస్థితి ఉంటే మన దగ్గర। RTC چیئرمین و رورل MLA باجوڑی گوردھن نے سدولم دیہات میں کئی ترقیاتی کاموں سے متعلقہ اراضی پر رکھا سنگ بنیاد۔ TSRTC چیئرمین و رورل رکن اسمبلی نظام آباد باجوڑی گوردھن نے سدولم دیہات میں جے شنکر مجسمے کی نقاب کشائی عمل میں لانے کے بعد 1 کروڑ روپے کی مصارف سے بائی پاس روڈ کی تعمیر سے متعلقہ اراضی پر سنگ بنیاد رکھتے ہوئے دیہات میں کروڑوں روپے کی مصارف سے تعمیر کردہ کئی ترقیاتی کاموں کا آغاز عمل میں لایا گیا اور اس کے علاوہ تمام طبقات سے تعلق رکھنے والے عوام کے ساتھ یکساں انصاف کرتے ہوئے مختلف برادری طبقے سے تعلق رکھنے والے کمیونٹی بھون و مہیلا بھون کے ساتھ ساتھ دیہات میں CC روڈ، ڈرینیج و وائکنٹا دامم اور ہمارا گاؤں ہمارا اسکول اسکیم کے تحت کئی ترقیاتی کاموں کا آغاز و سنگ بنیاد رکھا۔ بعد RTC چیئرمین و رورل MLA باجوڑی گوردھن نے سدولم دیہات میں ریاستی حکومت کی جانب سے منظور ہونے والے مکانات کے پٹا جات کی 32 مستحقین میں
فراہمی عمل میں لائی گئی اور اسی طرح سے تلنگانہ سرکار کی جانب سے اسپورٹس میدان کو ترقی دینے کے لیے دیہات کے نوجوانوں کو اسپورٹس کٹ کی فراہمی عمل میں لائی گئی اور آئندہ ایام میں منعقد ہونے والے بتکمہ تقریب کے پیش نظر ریاستی حکومت کی جانب سے فراہم کی گئی KCR تحفے کے تحت خواتین میں بتکمہ ساڑیوں کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ نظام آباد طالبان نے ملے بیگالہ گنیش گپتا نے شہر کا دورہ کرتے ہوئے کئی ترقیاتی کاموں کا رکھا سنگ بنیاد۔ نظام آباد طالبان نے ملے بیگالہ گنیش گپتا شہر کا دورہ کرتے ہوئے ونجری سنگم بھون کی تعمیر سے متعلقہ اراضی پر سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر MLA بیگالہ گنیش گپتا نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ شہر نظام آباد میں ذات پات سے بالائے تر ہو کر کئی ترقیاتی کاموں کا انجام دیا جائے تو ایک طرف نظام آباد کی ترقی کے لیے مزید مختلف برادری طبقے سے تعلق رکھنے والے سنگموں کی ترقی کے لیے فنڈز کی منظوری عمل میں لائی جا رہی ہے اور شہر نظام آباد میں 25 کلومیٹر کے تحت سینٹر میڈن لائٹ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے اور جدید ترین سہولیات کے ساتھ وائی کنٹا دامم کی تعمیر عمل میں لائی گئی ہے اور عوام کو خوشگوار ماحول فراہم کرنے کے لیے منی ٹینک بانڈ کی تعمیر عمل میں لانے کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی عمل میں لانے کے لیے IT ہب کی تعمیر عمل میں لانے کا اظہار کیا۔ اس پروگرام میں نظام آباد میاں نیتو کرن شیکھر، سوجیت سنگھ ٹھاکر، سدھم روی چندر، ستیہ پرکاش کارپوریٹر مایاور سویتا راجو، این لتا کرشنا، ماسٹر شنکر، مایاور سائی رام، کے راجو، این لتا کرشنا، کے ستیم، گنگونی గంగాధర్ دیگر نے شرکت کی۔ మరి ఆ 25 లక్షల్ని మీరు బాగా వాడుకొని మీకు ఎక్కడైతే ఇష్టం ఉందో మీ ఏం కట్టాలనుకుంటున్నారో అది కట్టుకోవాలని చెప్పేసి సూచిస్తూ మరి అదేవిధంగా ఇంకో విషయం కూడా నా దృష్టికి వచ్చింది। ఇంకొక 4-5 సంఘాలు తరపులు ఉన్నాయి, గల్లీ సంఘాలు ఉన్నాయి। ఆల్రెడీ అరసపల్లికి మేము ఇచ్చినాం, ఇంకా మిగిలినటువంటి తరపులకు కూడా ప్రతి తరపుకు కూడా 5 లక్షల రూపాయలు ఖచ్చితంగా ఇస్తాం। माकलूर मंडल के मुकाम पर इनेकात अमल में लाए गए इजलास में जिले BRS सदर आर्मूर MLA जीवन रेड्डी ने खवातीन में बदकमा साड़ियों की तकसीम अमल में लाई। माकलूर मंडल के मुकाम पर इनेकात अमल में लाए गए इजलास में जिले BRS सदर आर्मूर रुकन असम्बली PFC कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी ने शिरकत करते हुए KCR तोहफे के तहत खवातीन में साड़ियों की तकसीम अमल में लाई। इस मौके पर इन्होंने तमाम खवातीन बहनों को बदकमा त्यौहार की मुबारकबाद पेश की और कहा कि मुत्तहदा जिले निज़ामाबाद MLC के कविता ने तेलंगाना की तहजीब व सकाफत को जिला बख्शी और इसी त्यौहार को आलमी सतह पर रोशनास करवाते हुए पहचान दिलाने में अहम तरीन किरदार अदा करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में BRS पार्टी से वाबस्ता कायदीन, कारकुनान, अवामी नुमाइंदों के अलावा दीगर ने शिरकत की। इख्तिताम से हम नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। गरीबजनों को फोटो पट्टा जात की फ्राहमी CM KCR से ही मुमकिन। बालमुंडा रखे के मानाला देहात को टाड़ने में कई तरक्याती कामों का रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी ने रखा संकेत। रियासत में जारी तरक्याती स्कीमात की किसी दूसरी रियासत में नज़ीर नहीं मिलती। सदुलम देहात में कई तरक्याती कामों का RTC चेयरमैन व रूरल MLA बालजेडी गोवर्धन ने किया इफ्तिताह। आर्मूर हल्के में MLA PFC कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी का तूफानी दौरा। माकलूर मंडल के मुकाम पर इनेकात अमल में लाए गए इजलास में जिले BRS सदर आर्मूर MLA जीवन रेड्डी ने खवातीन में बदकमा साड़ियों की तकसीम। निज़ामाबाद तालबन MLA बीगाला गणेश गुप्ता ने शहर में कई तरक्याती कामों का संगे बुनियाद रखा। वो जदीद नेहरू पार्क का किया इफ्तिताह। वो महकमे अखलाती बहबूद की जानिब से सिलाई मशीनों की अपोजिशन कायदीन CM KCR के फलाई फंड से इस्तिफादा करते हुए CM KCR पर तनकीद करना ज़ेब नहीं देता। नवी पेट में तूफानी दौरा करते हुए कई तरक्याती कामों का बोधन MLA शकील आमिर ने रखा संगे बुनियाद। तेलंगाना अखलाती कमीशन चेयरमैन तारिक अंसारी की सदारत में कमीशन के इजलास का इनेकाद। मुख्तलिफ मुकदमात की गई समाअत। आज के लिए फिलहाल इतना ही। इंशाल्लाह मज़ीद खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे। दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।